अब तो पिंकी भी गिरफ्तार हो गई मगर वो ना आया। 1000 दिन हो गए, अब तक वो ना आया। उधर बाइडेन गए, ट्रंप आया, चीनी सदर से हाथ मिलाया, पहले सोना बढ़ाया, डॉलर गिराया, फिर सोना गिराकर डॉलर बढ़ाया, मगर वो ना आया। खामनाई शहीद हुए, हुर्मुज बंद हो गई, तेल 400 क्रॉस कर गया, महंगाई डबल हो गई, मगर वो ना आया। शाम में बशारुल असद की हुकूमत गिर गई, बंगाल से हसीना फरार हो गई, जेंजी की हदें पार हो गई, अब तो पिंकी भी गिरफ्तार हो गई, मगर वो ना आया। इंडिया ने इसराइल को अपना बाप बना लिया, खुद को मां कहकर पाकिस्तान से सिंदूर लगवा लिया, 11 जहाजों का हिंदुस्तान में कब्रिस्तान बनवा लिया, मगर वो ना आया। नोबेल प्राइज को ट्रंप रोता रहा, पर दुनिया में अमन लाने का बेड़ा आसिम मुनीर ने उठा लिया। जंग रुकवाकर ईरान और अमेरिका को एक मेज पर बिठा लिया। हमने ऐसी आग बुझाई कि इंडियन मीडिया जल गया और पाकिस्तान का दुनिया भर में सिक्का चल गया, मगर वो ना आया। एलॉन मस्क ने ट्विटर खत्म किया, एक्स आ गया, दुनिया भर में एआई का रेवोल्यूशन आ गया। अरे ट्रंप को हम पर प्यार आ गया, मगर वो ना आया। वेनेजुएला का सदर इगवा हो गया, बरतानिया 14 साल बाद फतह हो गया, हमारे पास फिर सीनियर सिटीजन चिस्पा हो गया, नेतन्याहू अपने ही मुल्क में रुस्वा हो गया, मगर वो ना आया। रिहाम खान एंकर से इन्फ्लुएंसर बन गई, जमाइमा को नया दुल्हा मिल गया, जुनैद सफदर का भी दिल बदल गया, हानिया को भी फाइनली अपना हमसफर मिल गया, मगर वो ना आया। समीर रायना का शो बंद हुआ, टेंशन हुआ, डिप्रेशन हुआ, सब गवाकर एक वीडियो से दोबारा कमा लिया, अपने बर्बाद फ्यूचर को फिर बना लिया, मगर वो ना आया। वो 1000 दिन जिनमें दुनिया बदल गई, यूएई की इकोनॉमी हिल गई, शेखों को पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस पता चल गई, सऊदीया से अपनी डील जम गई, डिफॉल्ट की बातें तरक्की में बदल गई, इतना कुछ हो गया, मगर वो अब तक जेल से ना आया। तो चलो सुनाता हूं तुम्हें आज कहानी 1000 डेज इन अडियाला। ये कहानी शुरू होती है 1 मिनट जब 9 अगस्त 2023 को इमरान खान को जेल ले जाया गया था। तो सबने कहा था कि भाई चंद हफ्तों की बात है, जल्द बाहर आ जाएंगे। फिर चंद हफ्ते, फिर चंद महीने, और महीने साल में बदल गए, और आज 1000 दिन हो गए। ये बात है 9 मई 2023 की, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में इमरान खान एक समाअत के लिए आए थे और वहीं से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इमरान खान के हाथ रेंजर्स एहलकारों के हाथों में जकड़े थे। तस्वीर पूरी दुनिया में ही वायरल हो गई। अगले चंद घंटों में पाकिस्तान के बड़े शहरों में आग लग गई। पीटीआई के कारकुन सड़कों पर निकल आए, फौजी तंसीबात पर हमले किए गए, कोर कमांडर हाउस में आग लगाई गई। 9000 से ज्यादा गिरफ्तारियां हुई, कम से कम 10 अमवात हुई। ये 9 मई का वाकया आज तक पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा जख्म है। अदालती अहकामात पर इमरान खान को रिहाई तो मिली, मगर अगले ही केस में फिर गिरफ्तारी डाल दी गई। 5 अगस्त 2023 को तोशाखाना केस में सजा सुनाई गई और वो फिर जेल चले गए। जब इमरान खान जेल गए तो ये बातें हुई कि वो जेल में ज्यादा देर टिक नहीं पाएंगे। डील की खबरें आती रही कि अब आए तब आए, या अब गए तब गए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सुप्रीम कोर्ट के मुकर्रर करदा मैक्सिक्यूरी बैरिस्टर सलमान सफदर ने अदालत को बताया कि इमरान खान को 26 सितंबर 2023 से अडियाला जेल में एक ऐसी कोठरी में रखा गया है जो आमतौर पर इंतहाई खतरनाक कैदियों के लिए इस्तेमाल होती है। वो दिन में कम से कम 23 घंटे इसी कोठरी में बंद रहते हैं। बाहर की ताजा हवा नहीं, धूप नहीं, दूसरे कैदियों से मिलना नहीं। लेकिन हुकूमत ने इन तमाम बातों को महज इल्जाम करार दिया है। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इमरान खान को जेल में टेलीविजन, जिम का सामान, अपना बावर्ची खाना, तमाम सहूलियातें दी गई हैं और वो साबिक वजीर आजम की हैसियत से तमाम सरकारी आसाइशें हासिल कर रहे हैं। खैर, फरवरी 2026 में इमरान खान के वकील ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि अक्टूबर 2025 तक इमरान खान की आंखें बिल्कुल ठीक नहीं थी। फिर उन्हें धुंधला दिखने की शिकायत हुई। जेल इंतजामिया ने तवज्जो नहीं दी पहले, और आज उनकी एक दाएं आंख की 85% बीनाई जाया हो गई है। कहा गया है कि आंख की रग में खून जम गया है और इलाज ना मिलने से नुकसान भी हो सकता है और ज्यादा। अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी रिपोर्टर बराए तशद्दुद एल्स जल एडवर्ड्स ने दिसंबर 2025 में पाकिस्तानी हुकूमत को खबरदार किया कि इमरान खान के इस वक्त जेल में जो हालात हैं वो गैर इंसानी रवैया है और किसी इंसान की तज़हीक या बेइज्जत करने वाले हैं, और तवील तन्हाई उनकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकती है। बरतानिया ने भी इस मामले पर पाकिस्तानी हुकूमत से बात की थी और हाउस ऑफ लॉर्ड्स में सवालात भी पूछे गए थे। उधर इमरान खान के 2 बेटे सुलेमान और कासिम लंदन में रहते हैं, जो कि जमाइमा गोल्ड स्मिथ से हैं। दोनों ऑब्वियसली बरतानवी शहरी हैं। उन्होंने अपने बाप को आखिरी बार नवंबर 2022 में देखा था, जब इमरान खान पर कातिलाना हमला हुआ था। उसके बाद से उन्होंने इमरान खान यानी कि अपने वालिद को नहीं देखा, यानी 2.5 साल से ज्यादा। कासिम खान ने एक्स पर लिखा कि मेरे भाई और मैं अपने बाप से मिलना चाहते हैं। 214 दिन से वो तन्हाई में है, सेहत गिर रही है, आजादाना तिब्बी मदद से महरूम है
اور اب حکومت جان بوجھ کر ہمارے ویزے روک رہی ہے۔ جمائمہ گولڈ اسمتھ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو براہ راست مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میرے بیٹوں نے جنوری میں ویزے کے لیے درخواست دی، 60 دن گزر گئے، کوئی جواب نہیں آیا، انہیں فون پر باپ سے بات کرنے کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی، ایسا دعویٰ ہے جمائمہ گولڈ اسمتھ کا۔ خط بھیجنے کی اجازت بھی نہیں ہے، ملنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ لیکن حکومت کا موقف یہ ہے کہ ان کے بیٹوں کو پاسپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، NICOP پر آ سکتے ہیں۔ لیکن جمائمہ نے کہا ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آپ لوگ ویزا کیوں روک رہے ہیں، اس لیے کہ پاکستانی پاسپورٹ پر آئیں تو برطانوی تحفظ نہیں ملے گا اور شاید انہیں گرفتار کر لیا جائے۔ عمران خان کے خلاف 180 سے زیادہ مقدمات درج ہیں، توشہ خانہ کیس، سائفر کیس، القادر ٹرسٹ کیس، عدت کیس، اور کچھ کو سپریم کورٹ نے کل عدم کر دیا ہے۔ کچھ کی سزائیں معطل ہو گئی ہیں، لیکن نئے مقدمات آتے رہتے ہیں اور وہ جیل میں رہے، یعنی کہ اگر ایک مقدمے سے بری ہو جاتے تو دوسرا مقدمہ ان کا ساتھ چل رہا تھا تو جیل سے رہائی ممکن نہیں ہوئی۔ ہاں، میاں صاحب کے خلاف بھی مقدمات تھے، مگر پھر انہیں علاج کی ضرورت پڑ گئی، جس کے لیے انہیں لندن جانا پڑا اور واپس آنے میں انہیں 4 سال لگ گئے۔ آصف زرداری بھی قید میں رہے، ان کے تو زبان کاٹنے کے قصے بڑے مشہور ہیں، مگر آج وہ صدر آصف علی زرداری ہیں۔ عمران خان کی جانب سے اب تک نہ باہر جانے کا راستہ چنا گیا اور نہ ہی کوئی سودا کیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ ایک بات تو صاف ہے، اگر آج ان کا فالوور ان کے ساتھ ہے تو صرف اس لیے کہ ان کا لیڈر ملک میں ہے۔ جس دن عمران خان ڈیل کر کے ملک سے چلے گئے، یقیناً ان کی فالوئنگ ڈیمیج ہو جائے گی۔ ان کے فالوورز بھی یہ کہنے لگیں گے کہ کیا یہ بھی باقی لیڈرز کی طرح نکلے کہ جو کہ عمران خان نے خود نیریٹو بنایا تھا کہ چور ڈاکو ملک کو لوٹتے ہیں اور یہاں سے فرار ہو جاتے ہیں، تو عمران خان یہاں سے باہر کیوں چلے گئے؟ خیر، اس وقت PTI کے مطالبات کیا ہیں؟ پہلا، عمران خان کی فوری رہائی یا ضمانت۔ دوسرا، آزاد میڈیکل ٹیم سے معائنہ، شفا انٹرنیشنل اسپتال میں منتقلی۔ تیسرا، خاندان اور وکلاء سے ہفتے میں 2 بار ملاقات عدالتی حکم کے مطابق۔ چوتھا، 9 مئی کے مقدمات میں ملوث کارکنان کی رہائی۔ کیا مذاکرات ہو رہے ہیں؟ بالکل ہو رہے ہیں، لیکن ناکام ہو رہے ہیں۔ PTI کا کہنا ہے کہ حکومت وعدے کرتی ہے اور پھر پلٹ جاتی ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ PTI کے مطالبات قابل قبول نہیں ہیں۔ اس وقت حکومت کا عمران خان کے ساتھ رویہ کیسا ہے، یہ جاننا بہت اہم ہے۔ 12 مئی کو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اڈیالہ جیل آئے تھے۔ KP کے اسمبلی کے ارکان کے ساتھ آئے تھے وہ، لیکن ملاقات سے انکار کر دیا گیا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں سیکشن 144 نافذ تھی اس لیے، لیکن یعنی KP کا وزیر اعلیٰ ایک آئینی عہدہ، لیکن چونکہ اسلام آباد میں بھی قانون نافذ تھا تو ٹکراؤ ہو گیا اور انہیں ملاقات سے منع کر دیا گیا۔ چونکہ سیکشن 144 لگی ہے تو جیل کے باہر احتجاج بھی نہیں ہو سکتا۔ دوسری طرف انٹرنیشنل کرکٹ کے کئی بڑے ناموں نے عمران خان کی صحت پر فکر ظاہر کی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے آواز اٹھائی ہے۔ اقوام متحدہ کے ماہرین نے پاکستانی حکومت کو کہا ہے کہ اس معاملے کو ذرا دیکھیں۔ فیوچر کیا ہے؟ عمران خان کب باہر آ سکتے ہیں؟ 3 راستے ہیں۔ پہلا قانونی راستہ وہ یہ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے انسانی بنیادوں پر رہائی کی سماعتیں شروع کر دی ہیں۔ آنکھ کی بینائی کا مسئلہ عدالت کے سامنے ہے، اگر عدالت نے مان لیا تو ضمانت مل سکتی ہے۔ دوسرا راستہ سیاسی، ماہرین کہتے ہیں، ایکسپرٹس، کہ قانونی آزادی تو ممکن ہے لیکن مکمل رہائی تب ہوگی جب PTI اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی سیاسی سودا ہو، اور ابھی تک ایسا کچھ ہوا نہیں ہے۔ تیسرا راستہ بین الاقوامی دباؤ، جو کہ اس وقت بہت مشکل ہے۔ عمران خان کے فالوورز تو انتظار میں تھے کہ بھائی ٹرمپ آئیں گے، وہ بچائیں گے، لیکن ٹرمپ کسے سیلیوٹ کر رہے ہیں سب کو پتا ہے۔ عمران خان کو 1000 دن پہلے جب اڈیالہ جیل لے جایا جا رہا تھا، کسی نے نہیں سوچا تھا کہ یہ 1000 دن ہو جائیں گے، نہ وہ جنہوں نے انہیں جیل بھیجا، نہ وہ جو انہیں باہر نکالنا چاہتے ہیں۔ 1000 دن گزر گئے، لیکن خیر، جیل کی کوٹری کے دروازے پہلے بھی کھلے ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ یہ دروازہ کب کھلے گا۔